नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम बात करेंगे कि मियां नवाज शरीफ की जानिब से आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के हवाले से एक व्हाट्सएप मैसेज की कहानी क्या है, इस व्हाट्सएप मैसेज की टाइमिंग क्यों बहुत अहम और हसास करार दी जा रही है, इस व्हाट्सएप मैसेज में क्या कुछ लिखा गया था, ये मैसेज भेजने की ज़रूरत क्यों पेश आई, इस मैसेज में किस को बराह रास्त मुखातिब किया गया, इस मैसेज के अंदर किस किस्म की सियासी डील का पैगाम था, मरियम नवाज़ का इस पूरी सूरत हाल में क्या रिएक्शन है, शहबाज शरीफ की एक नई और पुरअसरार गेम की कहानी क्या है, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को किस नोयत की मखसूस इतलात मिली और इन इतलात पर प्राइम मिनिस्टर ने किस तरह के फ़ैसले किए। हमारे जिन दोस्तों ने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे हम कहेंगे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि उन्हें अहम मालूमात बर वक्त मिलती रहें। अब वापस आते हैं आज के मौजू पर, यानी मियां नवाज शरीफ की जानिब से आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के हवाले से एक व्हाट्सएप मैसेज की कहानी क्या है और इस मैसेज में किस किस्म की एक बहुत बड़ी डील का पैगाम था। एक ऐसी डील जिसका ताल्लुक मियां नवाज शरीफ से भी था, जिसका ताल्लुक मरियम नवाज से भी था, दोनों की नाअहलियों से भी था और दोनों के ऊपर जो मुकदमात हैं उस हवाले से भी ये एक अहम तरीन मैसेज था। सबसे पहले आपको बताते हैं कि लंदन में क्या कुछ होता रहा और एक ऐसी पुरस्कार मीटिंग जिसको आप कह सकते हैं कि इसी इशू से रिलेटेड थी, उसका अहवाल क्या है। तो मामला ये है कि इस मीटिंग के लिए 4-5 शख्सियात को कुछ पैगामात भिजवाए गए और मियां नवाज शरीफ ने इसहाक डार से कहा कि आप इस मीटिंग के इंतज़ामात करें, यानी वो इसहाक डार जिन्होंने अब ख़ुद को बरतानिया में स्टेटलेस डिक्लेयर कर रखा है और इस वक्त उनका जो स्टेटस है वो ये है कि उन्होंने बरतानिया में सियासी पनाह ली हुई है। और इसहाक डार की पाकिस्तान से फ़रार की कहानी भी बहुत दिलचस्प और बहुत अनोखी है, जो अब तक ज़्यादा मंजर आम पर नहीं आई थी, वो भी मुख्तसरन आपको बता देते हैं। इसहाक डार को जब शाहिद खाकान अब्बासी के दौर में यानी मियां नवाज शरीफ की नाअहली के बाद जब इसहाक डार को अपने ज़राए से ये पता चला कि उनकी करप्शन के केसेस भी खुलने वाले हैं, उनके ख़िलाफ़ ठोस शवाहिद नैब और दीगर तहकीकाती इदारों के पास आ गए हैं, तो उन्होंने एक बड़ा फ़ैसला किया। इससे पहले वो ये फ़ैसला कर चुके थे कि ताजिकिस्तान में एक बड़ी मामूली नोयत की कॉन्फ्रेंस होनी थी और वो ये डिसाइड कर चुके थे कि वो इस कॉन्फ्रेंस में बतौर वज़ीर ख़जाना शरीक नहीं होंगे। लेकिन आखिरी लम्हात में जब उन्हें पता चला कि नैब उनके ख़िलाफ़ केसेस खोलने वाला है, उनके ख़िलाफ़ स्ट्रॉन्ग एविडेंसेस सामने आ गए हैं, तो आखिरी लम्हात में उन्होंने ताजिकिस्तान में इस इंतहाई गैर अहम किस्म की कॉन्फ्रेंस में शिरकत का फ़ैसला कर लिया और आखिरी दिन शाहिद खाकान अब्बासी जो कि वज़ीर-ए-आज़म थे, उनका खुसूसी तैयारा खिलाफ ज़ाब्ता इस्तेमाल किया और यूं वो ताजिकिस्तान फ़रार हो गए। ताजिकिस्तान से उन्हें वापस आना था। यहाँ मुस्लिम लीग नून ये दावे करती रही कि इसहाक डार फ़रार नहीं हुए बल्कि एक कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए ताजिकिस्तान गए हैं, लेकिन इसहाक डार ताजिकिस्तान से वापस नहीं आए और जो शाहिद खाकान अब्बासी का खुसूसी तैयारा था वो खाली वहाँ से वापस आया, उसके ऊपर बहुत ज़्यादा एक्सपेंस हुआ और इसहाक डार जो हैं वहाँ से लंदन फ़रार हो गए और आज तक वहाँ से वापस नहीं आए। और इसके साथ साथ आपको ये भी बताएं कि इसहाक डार के पास और उनकी अहलिया के पास एक सफारती पासपोर्ट था। हुकूमत ने उन्हें ये कहा कि अब तो आपकी जो सेनेटरशिप है वो सुप्रीम कोर्ट ने भी मुअत्तल कर दी है, इसके साथ साथ आपके ऊपर नैब के मुकदमात भी हैं, आप इन मुकदमात का सामना भी नहीं कर रहे, आपने खिलाफ ज़ाब्ता एक प्राइम मिनिस्टर का जो सरकारी जहाज़ है उसको भी इस्तेमाल किया और अब आप चूँकि वापस नहीं आ रहे इसलिए अपना सफारती पासपोर्ट आप सरेंडर करें और आपकी अहलिया के पास जो सफारती पासपोर्ट है उसको भी अब सरेंडर किया जाना चाहिए। लेकिन हुकूमत की जानिब से बार बार ये कहने के बावजूद इसहाक डार अपना सफारती पासपोर्ट कैंसिल करवाने पर, सरेंडर करवाने पर रजामंद नहीं हुए, जिसके नतीजे में
हुकूमत ने उनका और उनकी अहलिया का जो पासपोर्ट था, जो सफारती नौयत का था, उसको कैंसिल कर दिया और अब लंदन में मियां नवाज शरीफ के सेक्रेटरी के तौर पर इसहाक डार काम करते हैं और उनकी जो मीटिंग्स वगैरह के इंतज़ामात हैं उनकी ज़िम्मेदारी इसहाक डार पर ही होती है। अब जिस मीटिंग का हमने आपसे जिक्र किया, ये मीटिंग असल में हसन नवाज के दफ्तर में होनी थी, जो मियां नवाज शरीफ की लंदन वाली रिहाइशगाह से वॉकिंग डिस्टेंस पर है और मियां नवाज शरीफ अक्सर वॉक करते हुए ही हसन नवाज के दफ्तर जाते हैं। और ये जो दफ्तर है असल में नून लीग का एक सेक्रेटेरिएट बन चुका है लंदन में, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह से एमक्यूएम का लंदन में एक सियासी सेक्रेटेरिएट था और हसन नवाज के दफ्तर में ही तमाम मीटिंग्स होती हैं। मियां नवाज शरीफ ने पीडीएम के किसी जलसे से खिताब करना हो, पीडीएम की किसी मीटिंग से खिताब करना हो, या उन्होंने वीडियो लिंक पर अगर मुस्लिम लीग नून की पार्टी का कोई इजलास चेयर करना हो तो उसकी सदारत भी वो हसन नवाज के इसी दफ्तर से करते हैं और इस दफ्तर में मुस्लिम लीग नून बरतानिया के जो कारकुन हैं और रहनुमा वो हर वक्त मौजूद रहते हैं। अब ये जो मीटिंग हुई और ये जो इजलास था, इसमें एक अहम और हसास मामला डिस्कस किए जाना था और इस मामले का ताल्लुक एक बहुत बड़ी सियासी डील से भी था। ये एक ऐसी डील थी जिसका ताल्लुक बराह रास्त मरियम नवाज के मुकदमात से भी था। इसी मुमकिना डील और मुजवज़ा डील का ताल्लुक मियां नवाज शरीफ की जो ताहयात नहली है उस हवाले से भी था, क्योंकि मियां नवाज शरीफ की ताहयात नहली ख़त्म करवाने के लिए एक बहुत बड़ा मूव किया जा रहा है और वो मूव ये है कि एक सुप्रीम कोर्ट बार के जो सदर हैं एहसन भवन, जो कि अभी रिसेंटली लंदन गए थे और लंदन में उन्होंने मियां नवाज शरीफ के जो करीबी हल्के हैं उनसे मुलाकातें की थी, मियां नवाज शरीफ के जो अहले खाना हैं उनसे मुलाकातें की थी, उनसे राब्ते किए थे और उसके बाद अब एक बहुत बड़ा मूव किया जा रहा है। वो मूव ये है कि सुप्रीम कोर्ट बार के प्लेटफॉर्म से एक ताहयात नहली वाली जो शिक है इसको ख़त्म करवाने के लिए सुप्रीम कोर्ट में एक दरख्वास्त दायर की जा रही है। एहसन भवन ने बाकायदा ऐलान किया है कि सुप्रीम कोर्ट बार के प्लेटफॉर्म से ये दरख्वास्त तैयार कर ली गई है और इस दरख्वास्त को अगले 3-4 दिन में सुप्रीम कोर्ट में दायर कर दिया जाएगा। और ज़ाहिर है कि अगर इस दरख्वास्त पर यह फ़ैसला आता है कि ताहयात नहली नहीं हो सकती किसी भी शख्स की, तो इसका बराह रास्त फ़ायदा मियां नवाज शरीफ को होगा और उनकी ताहयात नहली भी ख़त्म हो सकती है। अब इस पूरी सूरत हाल में जिस डील की कोशिश की जा रही थी, इसी डील के हवाले से 2 बड़ी इतलात सामने आईं और शरीफ फैमिली ने जानबूझकर कुछ खबरें भी लीक की और इन खबरों को लीक करने का मकसद ये था कि जो मुतलका फ़रीक़ैन हैं उनकी पल्स चेक की जाए, उनकी नब्ज़ चेक की जाए, उनका रिएक्शन चेक किया जाए और ये देखा जाए कि उनका इन खबरों पर जो हम लीक कर रहे हैं इसके ऊपर क्या रद्द अमल है। ख़ास तौर पर वो इस्टेब्लिशमेंट यानी पाकिस्तान के फ़ैसला साज हलकों और पाकिस्तान के जो ताकतवर हलके हैं उनकी नब्ज़ चेक करना चाहते थे और उनका रद्द अमल चेक करना चाहते थे। और इसमें एक खबर ये लीक की गई कि शहबाज शरीफ इस्टेब्लिशमेंट से राब्ते में तो हैं, इस्टेब्लिशमेंट को पैगामात भी भिजवा रहे हैं, लेकिन अब तक शहबाज शरीफ इस्टेब्लिशमेंट के लिए नाकाबिले कबूल हैं। लेकिन दूसरी जानिब इस्टेब्लिशमेंट अब भी शरीफ फैमिली से राब्ते में है, मुसलसल कोई पैगाम रसानी हो रही है, इसके बावजूद कि शहबाज शरीफ को अभी कोई ग्रीन सिग्नल नहीं मिला। दूसरा, ये एक और ख़बर लीक करवाई गई कि मरियम नवाज भी नून लीग की वजारत उज़्मा की उम्मीदवार हैं। वो वजारत उज़्मा की उम्मीदवार बनना चाहती हैं नून लीग की जानिब से और अगर अदालतों से उनको रिलीफ मिल गया, यानी इस्लामाबाद हाई कोर्ट से उनकी सज़ाएं मुअत्तल हो गईं, वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट जिसके एक जज जस्टिस आमिर फ़ारूक पर एक जाली हलफनामे के ज़रिए दबाव डालने की कोशिश की गई थी, यानी जज राना शमीम के जाली हलफनामे के ज़रिए, जिसमें जस्टिस आमिर फ़ारूक पर यह इल्ज़ाम लगाया गया था कि उन्होंने जस्टिस साकिब निसार को कोई जवाबी यकीन दहानी करवा दी थी कि ठीक है, मैं मरियम नवाज और मियां नवाज शरीफ को इलेक्शन से पहले जेल से बाहर नहीं आने दूंगा। तो उसका मकसद ये था कि जस्टिस आमिर फ़ारूक पर दबाव डाला जाए, जो कि इस वक्त मरियम नवाज
اور کیپٹن صفدر کی اپیلوں کی سماعت کر رہے ہیں، اور اس دباؤ کے نتیجے میں کیپٹن صفدر اور مریم نواز کی سزائیں معطل ہو جائیں، خاص طور پر مریم نواز کی سزا معطل ہو جائے۔ اگرچہ بعد میں پتہ چلا تھا کہ جسٹس عامر فاروق کے متعلق جس وقت کے بارے میں الزام لگایا گیا اس وقت وہ ملک میں موجود بھی نہیں تھے، اور اس وقت وہ مریم نواز اور میاں نواز شریف کی اپیلوں کی سماعت کرنے والے بینچ کا حصہ ہی نہیں تھے۔ بہرحال اب دوسری خبر یہ لیک کی گئی کہ اگر مریم نواز کو اسلام آباد ہائی کورٹ سے ریلیف مل گیا، ان کی سزا معطل ہوگی، تو پھر مریم نواز سر فہرست ہوں گی ان ناموں میں جو کہ نون لیگ کی جانب سے وزارت عظمیٰ کے امیدوار ہو سکتے ہیں۔ اور اس کی وجہ بھی یہ تھی کہ اصل میں اسٹیبلشمنٹ کی پلس چیک کرنی تھی اور اسٹیبلشمنٹ کی نبض چیک کرنی تھی کہ اسٹیبلشمنٹ اس کے اوپر کس قسم کا رد عمل دیتی ہے، کیونکہ مریم نواز کے متعلق ایک عام تاثر یہ ہے کہ جس طرح کی تقریریں انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کے خلاف کیں، فوجی قیادت کے خلاف کیں، تو ایک عام تاثر ہے کہ فوج میں اور فوجی قیادت میں ان کے لیے ایک ناپسندیدگی کا عنصر پایا جاتا ہے۔ اب جس میٹنگ کا ہم نے آپ سے ذکر کیا، اس میٹنگ میں مریم نواز، میاں نواز شریف، شہباز شریف، شاہد خاقان عباسی، احسن اقبال، پرویز رشید اور چند دیگر لیگی رہنما شریک تھے۔ اور اس میٹنگ میں شہباز شریف نے جو ان کی راولپنڈی میں یعنی طاقتور حلقوں کے شہر میں جو ریسنٹ سرگرمیاں تھیں، اس حوالے سے میاں نواز شریف کو بریف کرنا تھا اور ان کو یہ بتانا تھا کہ انہوں نے کس قسم کے پیغامات اسٹیبلشمنٹ کو پہنچائے، اور اس کے جو بدلے میں یعنی جب وہ پیغامات پہنچا رہے تھے اسٹیبلشمنٹ کو، تو اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے ان کو کس قسم کے سگنلز ملے اور کس قسم کے جوابی پیغامات ملے۔ اب شہباز شریف نے اپنی ان سرگرمیوں کے متعلق یعنی جو انہوں نے اسٹیبلشمنٹ سے رابطے کیے، ان رابطوں کے بعد ان کو کیا جواب ملا، اس حوالے سے میاں نواز شریف کو کیا بتایا، اس سے بھی آپ کو آگاہ کرتے ہیں، اور ساتھ ہی آپ کو میاں نواز شریف کی جانب سے جنرل باجوہ کے حوالے سے جو ایک واٹس ایپ میسج ہے اس میسج کی کہانی بھی سناتے ہیں۔ اور یہ جو واٹس ایپ میسج ہے اس کا تعلق لندن میں ہونے والے ایک بہت ہی پراسرار اور مشہور زمانہ اجلاس سے ہے۔ اس اجلاس کو خفیہ رکھنے کی ہر ممکن کوشش کی گئی تھی۔ یہ ایک ایسا اجلاس تھا جس میں نون لیگ کے مرکزی رہنماؤں سے یہ حلف لیا گیا تھا اور قرآن پاک پر یہ حلف لیا گیا تھا کہ آپ نے آج کے اجلاس میں جو باتیں ہونی ہیں وہ کسی صورت بھی باہر نہیں جانے دینی، اور کسی بھی صورت یہ باتیں کسی سے بھی آپ نے شیئر نہیں کرنی۔ اور اس کی وجہ یہ تھی کہ یہ جو اجلاس تھا جس میں شہباز شریف، خرم دستگیر، مریم اورنگزیب، خواجہ آصف اور دیگر لیگی قیادت شریک تھی، اس میں یہ فیصلہ ہونا تھا کہ جنرل باجوہ کی ایکسٹینشن کی حمایت نون لیگ پارلیمنٹ میں کرے گی یا نہیں کرے گی۔ اسحاق ڈار بھی اسی میٹنگ میں شریک تھے، اور اسحاق ڈار نے میاں نواز شریف کے کہنے پر یہ تجویز دی کہ قرآن پاک پر ہاتھ رکھ کر سارے حلف دیں کہ آج جو فیصلے کیے جائیں گے اس میٹنگ میں اس حوالے سے کوئی بھی نہیں بتائے گا کہ اصل یہ فیصلے جو ہیں وہ میاں نواز شریف کی جانب سے کیے گئے۔ اور اس میٹنگ میں فیصلہ یہ کیا گیا میاں نواز شریف کی جانب سے، جو انہوں نے پرچی پہ لکھا ہوا ایک فیصلہ سنایا۔ وہ فیصلہ یہ تھا کہ مسلم لیگ نون پارلیمنٹ میں آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی ایکسٹینشن کی حمایت کرے گی، اور اس حوالے سے جب انہوں نے ہدایات جاری کیں تو ساتھ ہی یہ ہدایت بھی جاری کر دی کہ اب یہ بات مکمل طور پر راز رہے گی کہ میاں نواز شریف نے کوئی اس قسم کا فیصلہ کیا تھا یا اس قسم کی ہدایت دی تھی۔ وہاں پر خرم دستگیر نے کچھ سوالات کرنے کی کوشش بھی کی تھی کہ یہ اتنا بڑا یو ٹرن ہے اور ہم اپنا سارا بیانیہ زمین بوس کر رہے ہیں، تو اس پر ہم اپنے کارکنوں کو کیا جواب دیں گے، عوام کو کیا جواب دیں گے، لیکن اس وقت انہیں خاموش کروا دیا گیا تھا۔ اب اس پوری صورتحال میں ایک بہت بڑی اور سنسنی خیز پیش رفت ہوئی ہے، اس پیش رفت سے بھی آپ کو آگاہ کرتے ہیں، اور وہ پیش رفت یہ ہے کہ جب مریم نواز نے یہ تاثر دیا کہ یہ جو ایکسٹینشن ہوئی جنرل باجوہ کی اور اس ایکسٹینشن کی جو مسلم لیگ نون نے حمایت کی تھی، انہوں نے یہ تاثر دیا کہ یہ ایکسٹینشن میاں نواز شریف کی مرضی کے بغیر اس کی حمایت کی گئی تھی، اور مریم نواز کو بھی معلوم نہیں تھا کہ مسلم لیگ نون کی جانب سے اس ایکسٹینشن کی حمایت کی جائے گی۔ انہوں نے یہ الفاظ استعمال کیے کہ میں اس ایکسٹینشن کے گناہ میں شریک نہیں تھی، یعنی مجھے معلوم نہیں تھا، اور تاثر انہوں نے یہ دیا کہ چونکہ خواجہ آصف نون لیگ کے قومی اسمبلی میں پارلیمانی لیڈر ہیں، اس لیے یہ سب کچھ انہوں نے اپنے طور پر کیا اور خود ہی یہ فیصلہ کیا کہ مسلم لیگ نون پارلیمنٹ کے اندر
جنرل باجوہ کی ایکسٹینشن کی حمایت کرے گی، لیکن اب اس معاملے میں کچھ نئے حقائق سامنے آئے ہیں جس سے مریم نواز اور میاں نواز شریف کا موقف مکمل طور پر غلط ثابت ہو گیا ہے۔ اور یہ نئے حقائق اور یہ نئے انکشافات یہ ہیں کہ اب میاں نواز شریف کی جانب سے خواجہ آصف کو بھیجا گیا ایک جو واٹس ایپ میسیج تھا وہ سامنے آ گیا ہے، اور اس میسیج میں خواجہ آصف کو یہ ہدایت کی تھی میاں نواز شریف نے کہ مسلم لیگ نون نے جنرل باجوہ کی ایکسٹینشن کی حمایت کرنی ہے۔ یہ بھی لکھا تھا اس میسیج میں کہ یہ قومی سلامتی کا معاملہ ہے، ملکی استحکام کا معاملہ ہے، اور اس وجہ سے ہم نے جنرل باجوہ کی ایکسٹینشن کی حمایت کرنی ہے پارلیمنٹ کے اندر۔ یعنی بہانہ تو انہوں نے یہ بنایا کہ یہ ملکی سلامتی کا معاملہ ہے اور کوئی ملکی استحکام کا معاملہ ہے، لیکن اصل بات یہ تھی کہ اس وقت میاں نواز شریف نے جنرل باجوہ سے ایک ڈیل کرنے کی کوشش کی تھی، اور اسی وجہ سے جب مسلم لیگ نون کی جانب سے اس ایکسٹینشن کی حمایت کی گئی تو بعد میں محمد زبیر کو آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے پاس بھیجا گیا۔ مریم نواز اور میاں نواز شریف کے مقدمات میں ریلیف لینے کے لیے ان کی 2 ملاقاتیں ہوئیں جنرل باجوہ سے بھی، اور ایک ملاقات میں جنرل فیض حمید بھی موجود تھے، لیکن جب ان کو کوئی ریلیف نہیں ملا اور جنرل باجوہ کی جانب سے یہ پیغام دیا گیا کہ جو عدالتی معاملات ہیں مریم نواز کے اور میاں نواز شریف کے وہ عدالتیں دیکھیں گی، اور ہم اس معاملے میں کسی قسم کی کوئی سیاسی مداخلت نہیں کریں گے، تو اس کے بعد پھر پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے میاں نواز شریف نے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کو نشانہ بنانا شروع کیا اور ان پر الزامات کی بوچھاڑ کی، اور جنرل فیض حمید کے خلاف بھی ایک کیمپین کی۔ اور یہ جو اب واٹس ایپ میسیج ہے اس سے صاف ظاہر ہو گیا کہ کس طریقے سے میاں نواز شریف بھی اور مریم نواز بھی آن بورڈ تھے، یعنی جنرل باجوہ کی ایکسٹینشن کی حمایت کے لیے، اور اس وقت ان کو امید تھی کہ ان کو اس ایکسٹینشن کی حمایت کے بدلے کوئی نہ کوئی ڈیل مل جائے گی۔ دوسری جانب جس میٹنگ کا ہم نے آپ سے ذکر کیا کہ اس میٹنگ میں شہباز شریف نے کیا آگاہ کیا میاں نواز شریف کو اپنی پنڈی میں جو ان کی سرگرمیاں تھیں اس حوالے سے، تو اس حوالے سے جو ہمارے ذرائع ہیں ان کا کہنا یہ ہے کہ شہباز شریف نے اسی میٹنگ میں میاں نواز شریف کو یہ بریف کیا کہ ان کی مفاہمتی پالیسی کے باوجود، ان کی خوش آمدانہ پالیسی کے باوجود اب تک اسٹیبلشمنٹ سے انہیں کسی قسم کا کوئی مثبت جواب نہیں ملا۔ ان کے لیے اپنے طور پر بھی ایک مشکل بنی ہوئی ہے، اور ان کا موقف یہ تھا اس میٹنگ میں جس کو میاں نواز شریف چیئر کر رہے تھے کہ عمران خان اصل میں انہیں گرفتار کروانا چاہتے ہیں، اور ان کی کوشش ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اس پورے معاملے میں کوئی مداخلت کرے اور ان کو گرفتاری سے بچائے، لیکن اسٹیبلشمنٹ اس وقت کسی بھی قسم کی سیاسی مداخلت کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اور اس کا مطلب یہ بھی تھا، ان کا تاثر یہ بھی تھا کہ مجھے یہ لگ رہا ہے کہ اب میری گرفتاری جو ہے وہ یقینی ہے، اور دوسرا ان کا تاثر یہ تھا کہ اس وقت تک ان کو جو انہوں نے پیغامات پہنچائے اسٹیبلشمنٹ کو اس کے جواب میں کوئی پازیٹیو اور گرین سگنل نہیں ملا۔ اور اس پوری میٹنگ میں اگر اس کا کرکس جو ہے نکالا جائے تو وہ کرکس یہ تھا کہ شریف فیملی کو اب تک اپنی جو پوری کوششیں تھیں اس کے باوجود اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے کسی قسم کی ڈیل کا کوئی اشارہ نہیں ملا، کوئی امید یا کوئی آس نہیں دلائی گئی، اور ڈیل کے حوالے سے اس وقت جو خبریں پھیلائی جا رہی ہیں اور جو اطلاعات پھیلائی جا رہی ہیں یہ خبریں مکمل طور پر بے بنیاد ہیں۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔